रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु लिज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आवाज़ आ रही हो तो एक बार लिख के बता दीजिए। चलिए, तो हम लोगों ने अभी तक क्या पढ़ा था? हम लोगों ने अभी किताबुस सलात के बारे में हमने पढ़ा था। ठीक है, किताबुस सलात हम पढ़ रहे हैं। किताबुस सलात के अंदर जो है हमने नमाज कब फ़र्ज होती है, नमाज की फ़र्जियत जो है उसके बारे में पढ़ा था। फिर हमने नमाज के असबाब जो हैं उनके बारे में पढ़ा था कि किन सबबों की वजह से नमाज उस वक्त की फ़र्ज हो जाती है, तो वक्त का पाया जाना। तो फिर हमने औकातुस सलात जो है उसके बारे में पढ़ा था, है ना, नमाज के वक्तों के बारे में। बाबुल अजान की तरफ आए और इकामत की तरफ आए, और हमने ये पढ़ा कब अजान दी जाएगी, कब इकामत दी जाएगी, इकामत कहने वाला इकामत कैसे कहेगा, अजान देने वाला अजान कैसे देगा, ठीक है, उनके क्या हुक्म है। तो ये तमाम चीज़ें हमने पढ़ी। पर देखिए, अभी तक हम जो कुछ पढ़ कर आए ना, हम पहले तहारत पढ़ कर आए, वजू और गुस्ल के बारे में पढ़ कर आए, फिर हमने नमाजों के वक्त के बारे में पढ़ा, ठीक है, और उसके बाद जो है फिर अजान और इकामत के बारे में पढ़ा। तो देखिए अभी यहाँ पर दो चीज़ें, ठीक है, एक तो ये असल में जो है ये जो आप नमाज पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये नमाज है, ठीक है, ये क्या है, ये नमाज है, ये नमाज है आपकी, ठीक है। अब जो अभी तक हमने जितनी चीज़ें भी पढ़ी, चाहे वो तहारत के बारे में हो, अजान हो, इकामत हो, वक्त हो, तो ये तमाम की तमाम चीज़ें नमाज के बाहर की हैं, ठीक है, ये तमाम की तमाम चीज़ें नमाज के बाहर की हैं, ठीक है। तो जैसे जो है वजू के बारे में हमने पढ़ा, है ना, वजू के बारे में पढ़ा, इसी तरीके से अजान के बारे में पढ़ा, फिर वक्त के बारे में पढ़ा, ठीक है, अजान हो गया, वक्त हो गया, इकामत हो गई, इन तमाम चीज़ों के बारे में हमने पढ़ा। लेकिन ये देखिए, ये तमाम की तमाम चीज़ें क्या, ये नमाज से बाहर की चीज़ें हैं, ये नमाज से बाहर की चीज़ें हैं कि नमाज तकबीर तहरीमा कहने के पहले पहले तक ये तमाम चीज़ें हो जानी चाहिए। तकबीर तहरीमा के कहने के पहले पहले ये तमाम चीज़ें हो जानी चाहिए। तो कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर दो चीज़ें हैं, जब भी नमाज पढ़ी जाएगी या कोई भी इबादत जो होती है, एक तो जो होती है वो असल इबादत होती है, ठीक है, जैसे ये नमाज जो है ये असल इबादत है कि आपने तकबीर तहरीमा कही, क़िरात आपने करी, रुकू किया, सुजूद किया, ठीक है, अत्तहियात के लिए आप बैठे, फिर आपने सलाम फेर लिया, ठीक है। तो ये तमाम की तमाम चीज़ें तो ये नमाज की इंटरनल थिंग है, ठीक है, इंटरनल है। पर कुछ चीज़ें हैं वो फैक्टर जो एक्सटर्नल हैं, ये वुज़ू हो गया, अज़ान हो गया, इकामत हो गई, वक्त हो गया, ये तमाम के तमाम क्या है, ये एक्सटर्नल फैक्टर है, ठीक है। तो जो वो चीज़ें कि जो नमाज कायम रखने के लिए ज़रूरी है, यानी इंटरनल टू नमाज है, नमाज की अंदरूनी चीज़ें हैं कि अगर वो नहीं हुई तो नमाज होगी ही नहीं, तो उन्हें कहा जाता है रुक्न। उन्हें क्या कहते हैं, रुक्न, उन्हें कहते हैं रुक्न। और वो एक्सटर्नल चीज़ें, वो एक्सटर्नल चीज़ें कि अगर ये नहीं पाई गई तो नमाज शुरू ही नहीं होगी, कि इनका पाया जाना ये लाजिम है, ज़रूरी है, ठीक है, लाजिम है, ज़रूरी है, इन्हें कहा जाता है शर्त। इन्हें क्या कहा जाता है, शर्त। तो इसको हमेशा याद रखें, शर्त और रुक्न में क्या फ़र्क है। शर्त जो होती है ये उमूमन हमेशा बाहर होती है, एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं, और रुक्न जो होता है वो इंटरनल फैक्टर होता है, ठीक है। तो अब अगर जो है ये चीज़ें नहीं पाई गई तो नमाज शुरू ही नहीं हो सकती, नमाज शुरू ही नहीं हो सकती। ये फैक्टर पाए गए, नमाज शुरू हो जाएगी। लेकिन अब जो है अगर एक भी रुक्न नहीं पाया गया तो अब नमाज जो होगी नमाज टूट जाएगी, नमाज फासिद हो जाएगी, नमाज फासिद हो जाएगी। तो इसको हमेशा याद रखें, शर्त में और रुक्न में क्या फ़र्क होता है, ठीक है, शर्त में और रुक्न में क्या फ़र्क होता है। शर्त जो होती है वो चीज़ें कि जो लाज़िम है, ज़रूरी हैं, बगैर उनके इबादत हो ही नहीं सकती, बगैर उनकी इबादत हो ही नहीं सकती, तो ये शर्त है। और शर्त जो होती है ये हमेशा एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं, बाहर के, ठीक है। और इबादत के अंदर जो चीज़ें होती हैं उन्हें कहा जाता है रुक्न, उन्हें कहा जाता है रुक्न। तो अगर शर्त ना पाई जाए तो वो इबादत जो होती है वो होती है फासिद,
ठीक है, चलें, तो ये आपको पता चल गया शर्त और रुकन जो है इनके बारे में जब अगर आपको पता चल गया तो अब देखें, अब इसी को ये यहाँ पर बयान फरमाने, क्या कहते हैं, बाबू शुरूतिस सलाती व अरकानुहा व अरकानुहा, अरकानुहा नहीं अरकानिहा होगा, ठीक है, बाबू शुरूतिस सलाती, बाबू शुरूतिस सलाती व अरकानिहा, ठीक है, ये मुजाफ मुजाफ इलैहि है ना, ठीक है, तो बाबू शुरूत सलाती व अरकानिहा, ये बाब नमाज की शराइत, शुरूत जो है ये शर्त की जमा है, वो अरकानिहा और अरकान जो है वो रुकन की जमा है, अरकान जो है वो रुकन की जमा है। तो इसका माना क्या है कि इस बाब के अंदर उन चीजों का बयान है कि जो नमाज से बाहर पाए, जिनका पाया जाना जरूरी है, और उन चीजों का बयान है कि जिनका नमाज जब शुरू हो गई तो नमाज के अंदर उनका पाया जाना ये लाजिम और जरूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले ये शराइत जो है उनका बयान करेंगे और उसके बाद फिर ये रुकन की जानिब आएंगे, उसके बाद फिर ये रुकन की जानिब आएंगे। तो फरमाते हैं ला बुद्दा ली सहति सलाती मिन सबअतिन व अशरीना शैअन, कहते हैं ला बुद्दा का मतलब होता है जरूरी, इसको याद रख लें, ला बुद्दा का माना क्या होता है, जरूरी। ला बुद्दा असल में कहते हैं चारे को, ठीक है, बुद्धा कहते हैं चारे को, जैसे हम उर्दू में कहते हैं ना, इसका कोई चारा ही नहीं, इस मुश्किल का कोई चारा ही नहीं है, ठीक है, तो यानी जरूरी ये है, ठीक है। तो ला बुद्धा का माना क्या होता है, जिसका कोई चारा ना हो, जिसके बगैर कोई चारा ना हो, तो जिसके बगैर कोई चारा ना हो उसे क्या कहते हैं, जरूरी तो कहते हैं, ठीक है। अब इंजीनियरिंग में दाखिला लेने के लिए अच्छे नंबरों से पास होना जरूरी है, उसके अलावा कोई चारा ही नहीं है, इसका मतलब अच्छे नंबर आना 12th में ये जरूरी है। तो ला का मतलब आपको पता है, नहीं बुद्धा का मतलब होता है चारा, ठीक है, तो ला बुद्धा का माना हुआ जरूरी, तो जरूरी है नमाज की सेहत के लिए, ला बुद्दा ली सिहतिस सलाती, जरूरी है नमाज की सेहत के लिए, मिन सब अती व अशरीना, 27, ठीक है, 27 चीजें, शैअन, ठीक है, 27 चीजें जो हैं वो जरूरी हैं। कौन कौन सी फरमाते, अत्तहारतु मिनल हदसी, हदस से तहारत, ये आपको पता है ना, ये आपको पता है, बेवजू है तो वजू जो है वो जरूरी है, और इसी तरीके से अगर बेगुस्ल है तो उसका गुस्ल करना ये उसके ऊपर लाजिम है, ठीक है। ये भी देखिए, ये भी एक्सटर्नल है, नमाज के अंदर थोड़ी ना होता है, जब तकबीर तहरीमा करने के बाद थोड़ी ना इसको देखा जाता है, इसका पाया जाना तो पहले जरूरी है ना, तो इस वजह से ये शर्त है, ठीक है। तो अत्तहारतु मिनल हदसी, अत्तहारतु मिनल हदसी व तहारतुल जसदी, इसी तरीके से बदन का पाक होना, ठीक है, कोई बंदा बावजू तो है लेकिन बदन नापाक है, ठीक है, उसके हाथ में कोई नजासत लग गई है, ठीक है, व तहारतुल जसदी व सौबी, और इसी तरीके से कपड़ा, ठीक है, इसी तरीके से कपड़ा, तो बदन का और कपड़े का पाक होना ये भी लाजिम और जरूरी है, लाजिम और जरूरी है। और कितना नापाक होगा, कितना पाक होगा, ये हम पढ़ के आ चुके हैं नजासत गलीजा और नजासत खफीफा के अंदर, ठीक है। नजासत गलीजा में 1 दिरहम से कम अगर नजासत लगी हो तब वो माफ है, और नजासत खफीफा के अंदर जिस जगह पर लगी है अगर उसके 1/4 से कम है तब माफ है, अगर उससे ज्यादा है तब जो है धोना लाजिम और जरूरी है। तो फरमाते हैं तहारतुल जसदी, ठीक है, व तहारतुल जसदी, बदन का पाक होना की तहारत, व सौमी, और इसी तरीके से कपड़ा जो है उसका पाक होना, वल मकानी, इसी तरीके से मकान, वो जगह जहां पर वो नमाज पढ़ रहा है, ठीक है, जिस जगह पर वो नमाज पढ़ रहा है उसका भी पाक होना जरूरी है, मिन नजसिन, नजासत से पाक होना ये जरूरी है, गैरी माफूविन अनहु, ठीक है, हत्ता मौज़इल कदमैने, ठीक है। तो क्या फरमाते हैं कि इन 3 चीजों का पाक होना जरूरी है, बदन का, कपड़े का, और जिस जगह पर वो नमाज पढ़ा है मकान का, इन तीनों जगहों का पाक होना जरूरी है, मिन नजसिन, नजासत से, गैरी माफूविन अनहु, उस मिकदार, ठीक है, कमा कद्दम ना हो, जैसा कि हम पहले बयान करके आ चुके हैं, ठीक है, वो उसके अलावा जो माफ है, ठीक है, माफूविन अनहु, ठीक है, तो वो, और ये माफ क्या है ये आपको बता दिया ना, नजासत गलीजा में 1 दिरहम जो है उससे कम, और नजासत खफीफा के अंदर जो है 1/4 जो है, ठीक है, 1/4 जो है उससे कम, तो जितना माफ है उतना तो चले ठीक है,
लेकिन अगर उससे ज्यादा हो तब जो है पाक होना जरूरी है। हत्ता मौज़िल कदमैन, यहाँ तक कि जहां पर उसने अपने कदम रखे हैं, वल यदैनी, अपने हाथों को रखा है, वल रुकबतैन, अपने घुटनों को रखा है, वल जिबहती, अलल असही, और अपनी पेशानी को रखा है। अलल असही, ये देखें फिर से आ गया अलल असही, ये क्या किया बताने के लिए आता है कि फतवा इसी के ऊपर है, मतलब सही कौल, सबसे सही तरीन कौल यही है। यानी इसके बारे में उलमा का इख्तलाफ है, लेकिन ये मसला जो है ये सबसे सही है, अलल असही, अलल असही। ठीक है, तो अब इसका माना क्या हुआ, बदन आपको पता चल गया पाक होना चाहिए, कपड़ा आपको पता चल गया पाक होना चाहिए, मकान जो है वो भी पाक होना चाहिए। मकान जब हम ये कहते हैं मकान, तो मकान से मुराद क्या है, मकान से मुराद क्या है, जिस जगह पर वो नमाज पढ़ रहा है। ठीक है, जिस जगह पर वो नमाज पढ़ रहा है। तो अब कितना का होना जरूरी है, तो ये देखिए यहाँ पर है, समझिए कि ये जो है बंदे का मुसल्ला है। ठीक है, ये क्या है, ये बंदे का मुसल्ला है। ठीक है, जहां पर वो नमाज पढ़ रहा है, जहां पर वो नमाज पढ़ रहा है। तो अब देखिए जब वो सिजदे में जाएगा, पहले तो जब वो खड़ा होगा तो उसके पैर यहाँ पर आएंगे, है ना, और जब वो सिजदे में जाएगा तो उसके घुटने जो होंगे वो यहाँ पर आएंगे, हाथ उसके यहाँ पर आएंगे, और पेशानी उसकी यहाँ पर आएगी। ठीक है, तो इन जगहों का पाक होना जरूरी है, इन जगहों का पाक होना जरूरी है। आसपास नजासत लगी है कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन जिस जगह पर जो नमाज पढ़ रहा है, तो भाई इन्होंने बताया ना, कहाँ गया, ठीक है, हत्ता मौजिल कदमैने वल यदैने वल रुकबतैने वल जिबहतिन वल जिबहती। ठीक है, तो दोनों पैर रखने की जगह, दोनों हाथों को रखने की जगह, दोनों घुटनों को रखने की जगह, और पेशानी, ठीक है, पेशानी जो है, इन जगहों का पाक होना ये जरूरी है। ठीक है, ये जरूरी है। आगे क्या बता रहे हैं ये आप लोगों को ये समझ में आ गया, ये अगर ये मुसल्ला, ठीक है, चले। ये और क्या शर्त है, फरमाते हैं वसितरुल औरती, वसितरुल औरती, इसी तरीके से औरत का छुपाना, इसी तरीके से औरत का छुपाना। अब यहाँ पर हम तर्जुमा करेंगे शर्मगाह से। ठीक है, शर्मगाह का छुपाना। और मर्द के लिए शर्मगाह क्या है, नाक के नीचे से लेकर घुटनों के नीचे तक, घुटना इंक्लूडेड होगा। और इसी तरीके से औरतों के लिए क्या है, पूरा बदन है सिवाय चेहरे के और हथेलियों की जो टकली है उसके, और पैरों का जो है, ठीक है, पैरों के जो नीचे मतलब उसे क्या कहते हैं, जो सोल है उसको छोड़ के। ठीक है, तो ये सितरे औरत जो है, बसितरुल औरती, बसितरुल औरती, ये जो है ये भी फर्ज। अब देखिए ये भी बाहर है नमाज के अंदर। अभी हम जो भी बातें कर रहे हैं, ये तमाम की तमाम वो चीजें जिनका पाया जाना नमाज के बाहर जरूरी है। ठीक है, वला यदुर्रो नजरुहा मिन जैबिही, मिन जैबिही व असफली ज़ेलिही व असफला ज़ेलिही। ठीक है, इसका माना क्या है, इसका माना ये है कि चलें ठीक है, मतलब सितरे औरत जो है, ठीक है, किसी बंदे ने तहमत बांध ली, किसी बंदे ने तहमत बांध ली, लेकिन अब जब उसने तहमत बांधी तो उसने अंदर कुछ नहीं पहना, जैसे अंदर उसने अंडरवियर नहीं पहनी। ठीक है, इसी तरीके से जो है उसने, तौबा, उसने अंडरवियर नहीं पहनी। ठीक है, इसी तरीके से जो है ऐसा मतलब कपड़ा उसने उसने जो है सिर्फ एक क्या नाम है इसका, ढीला सा कुर्ता पहन लिया है। ठीक है, ढीला सा कुर्ता पहन लिया, अब कुर्ते के नीचे भी उसने पैजामा नहीं पहना, या मतलब जो भी है लंगोट वगैरह उसने नहीं पहनी। ठीक है, तो ऐसी सूरत में अब जो है अगर कोई बंदा नीचे से देखे, ठीक है, नीचे से देखे या मतलब उसको खुद ये हो कि अरे मतलब ये नहीं है, नीचे से खुला है, ठीक है, तो इससे लेना देना नहीं, इससे लेना देना नहीं। तो वही फरमाए ला यदुर्रो नजरुहा, ठीक है, और नहीं नुकसान देती है नजर करना उसकी तरफ, मिन जैब ही, यानी कोई बंदा अगर जेब से देखे, ठीक है, ऊपर से देखे, ठीक है, गिरेबान से देख ले, या जो है नीचे से देख ले, वासले जीली ही, और इसी तरीके से नीचे से देख ले, ठीक है, तो उससे फर्क नहीं पड़ता। आगे क्या फरमा रहे हैं, और क्या शर्तें फरमाते हैं, वह इस्तिकबालुल क़िबलती, वह इस्तिकबालुल क़िबलती, और इस्तिकबाल क़िबला जो है ये भी शराइत में से, ठीक है, ये शराइत में है। तो अगर कोई बंदा जानबूझकर क़िबले की तरफ, क़िबले की गैर की तरफ अगर मुंह करके नमाज पढ़े तो ऐसा बंदा काफिर है जानबूझकर। ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर दो चीजें, तो मतलब हुक्म जो है यहाँ पर दो है। एक ये है कि वो लोग हैं जो मक्का मुकर्रमा में रहते हैं और बाकायदा मक्का मुकर्रमा में भी जो है मस्जिद हराम में नमाज पढ़ रहे हैं, और मस्जिद हराम में भी उस जगह पर नमाज पढ़ रहे हैं कि जहां से उनको काबा जो है
काबा दिखाई पड़ रहा है उनकी आंखों के सामने, ठीक है। एक वो लोग हैं, और दूसरे वो लोग हैं भले ही मक्का में हैं, ठीक है। एक तो वो लोग हैं कि और जो दुनिया के बाकी हिस्सों में हैं, और वो लोग जो भले ही मक्का में हैं, ठीक है, लेकिन मक्का में उन जगहों पर है कि जहां से सामने काबा दिखाई नहीं पड़ता, ठीक है। तो इन दोनों के लिए तो वो बंदा कि जो काबे के सामने है, उसके लिए तो शर्त ये है कि वो हमेशा काबे के सामने ही नमाज पढ़ेगा, ठीक है, हमेशा काबे के सामने ही नमाज पढ़ेगा। लेकिन वो लोग कि जिनके सामने काबा नहीं है, भले ही वो मक्का में है, मदीने में है, इंडिया में है, पाकिस्तान में है, जहां पर भी है, उनके लिए जरूरी है कि वो इस सिमत जो है उस डायरेक्शन में नमाज पढ़े, उस डायरेक्शन में नमाज पढ़े। तो वही फरमाते क्या कहते हैं, फलिल मक्की अल मुशाहिदी फर्ज हो, ठीक है। तो उसके लिए मुशाहिदा जो है वो फर्ज है। बतू आयनिहा, ठीक है, या उसकी जहां उसकी आंखों से देखना उसके लिए जरूरी है, मुशाहिदा करना उसके लिए जरूरी है कि सामने मतलब जिसके सामने हो काबा, ठीक है। वली गैर मुशाहिदी, और वो कि जो मुशाहिदा नहीं कर पा रहे, ठीक है, और वो लोग कि जो मुशाहिदा नहीं कर पा रहे, यानी भले मक्के में है या कहीं और है, उनके सामने काबा मुशर्रफा नहीं है, ठीक है। तो उनके लिए क्या है, जहतुहा, तो उनके लिए वो जहत जो है उस डायरेक्शन में मुंह करके नमाज पढ़ना, ये उनके लिए जरूरी है। वलो भी मक्कतिन, अगरचे वो मक्का में, ठीक है, वलो भी मक्का था, अगरचे वो मक्के में हो, ठीक है। तो ये है अलग सही ही। अब देखें यहाँ पर इन्होंने कहा अलग सही ही, इसका माना क्या है, इसमें भी उलमा का इख्तलाफ है, लेकिन सही कौल जो है यही है, यानी फतवा इसी के ऊपर है, ठीक है। आगे क्या फरमाते हैं, आगे क्या शर्त है, वक्त का पाया जाना, ठीक है। वक्त पाया जाएगा तभी तो नमाज पढ़ी जाएगी। जोहर का वक्त हुआ तो जोहर की नमाज पढ़ी जाएगी, असर का वक्त हुआ तो असर की नमाज पढ़ी जाएगी, असर के वक्त में जोहर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, जोहर के वक्त में ईशा की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी। वल वक्त व एतकादो दुखूली ही, और इसी तरीके से उसका एतकाद की नमाज का वक्त जो है वो दाखिल हो चुका है, वो नमाज का वक्त दाखिल हो गया, मतलब उसको यकीन हो कि जो अब बाकायदे जो नमाज का वक्त जो है वो दाखिल हो चुका है, ठीक है। उसके बाद क्या, वन नियतो इसी तरीके से नियत का पाया जाना, ठीक है। कोई भी इबादत मकसूदा जो है, इबादत मकसूदा जो है यानी ऐसी इबादत जो फर्ज है, लाजिम है, जरूरी है, ठीक है, जो हमारे ऊपर फर्ज है, तो उसे कहा जाता है इबादत मकसूदा। उसे क्या कहते हैं, इबादत मकसूदा। और इबादत मकसूदा में नियत का पाया जाना ये जरूरी है, इबादत मकसूदा में नियत का पाया जाना जरूरी है। तो नमाज हो गई, रोजा हो गया, हज हो गया, ज़कात हो गई, ठीक है। तो ये वो चीजें हैं कि जो इबादत मकसूदा हैं, हमारे ऊपर फर्ज हैं, तो इनको जब भी किया जाएगा नियत के साथ ही किया जाएगा। तो अगर किसी बंदे ने बगैर नियत के उसकी ये जो इबादत मकसूदा जो है वो काबिल कबूल नहीं, उसकी इबादत मकसूदा जो है वो काबिल कबूल नहीं। उसी की और दूसरी जानिब देखें तो वो इबादतें जो गैर मकसूदा हैं, जो गैर मकसूदा हैं, जैसे वजू करना, गुसल करना, वजू पे वजू करना, सदका देना, नफली सदका देना, ठीक है। तो ये वो चीजें हैं कि जिनमें अगर किसी बंदे ने नियत की तो सवाब मिलेगा, नहीं नियत की तो उसको गुनाह भी नहीं पड़ेगा, नहीं नियत की तो उसने गुनाह भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये बात अलग है कि नमाज फर्ज है, नमाज को पढ़ने के लिए वजू करना लाजिम और जरूरी है, गुस्ल करना लाजिम और जरूरी है, बगैर उसके नमाज नहीं पढ़ी जाएगी। लेकिन यहाँ पर फर्ज क्या है, फर्ज है नमाज का पढ़ना, ठीक है। तो इबादत मकसूदा में नियत का पाया जाना जरूरी है। बगैर नियत के अगर किसी शख्स ने कोई भी इबादत मकसूदा को वो बजा लेकर आया तो उसकी नियत उसका जो इबादत जो होगी वो कबूल नहीं होगी। तो अगर आप किसी को ज़कात दे रहे हैं, ठीक है, तो आपके ऊपर लाजिम और ज़रूरी है कि आप नियत करें कि ये मैं ज़कात का पैसा दे रहा हूँ, ठीक है। हज पे जा रहे हैं, उसकी नियत है, ठीक है। रोज़ा रख रहे हैं रमज़ान के, ठीक है, उसकी नियत की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये लाजिम और ज़रूरी है। तो इसी तरीके से नमाज, क्योंकि ये भी इबादत मकसूदा है, तो इसमें भी नियत का पाया जाना ये ज़रूरी है। हमारे यहाँ आसानी के लिए ये होता है कि हम नियत करते हैं मुंह से, हम नियत करते हैं मुंह से, नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज फजर की, है ना, वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में काबिश अल्लाह अकबर, ठीक है। जिस और मतलब कुछ लोग अरबी में भी करते हैं, ठीक है। तो ये एक आसान तरीका है, ये एक आसान तरीका है, लेकिन असल में नियत का माना होता है दिल के इरादे को। तो और इसकी सबसे आसान वो ये है कि आप नमाज पढ़ रहे हैं और आपसे कोई एकदम से पूछे कौन सी नमाज पढ़ रहे हो तुम, तो बगैर झिझके आप बता पाए कि मैं जोहर की 4 रकात नमाज फर्ज पढ़ रहा हूँ, जोहर की 4 रकात नमाज फर्ज पढ़, तो ये भी नियत है, ये भी
نیت ہے. ٹھیک ہے, آپ نے جمعہ والے دن آپ نے نہائے, ٹھیک ہے, تو اب کوئی آپ سے پوچھے آپ نے جمعہ والے دن نہایا کیوں, تو آپ فوراً کہہ دیں جی سنت ہے. ٹھیک ہے, تو ایسی صورت میں کیا ہے, تب وہ مطلب اس کا مطلب یہ کہ نیت موجود تھی تبھی تو آپ نے کیا. میں نے امامہ باندھا, میں امامہ کس لیے باندھ رہا ہوں, ٹھیک ہے, اتنا ٹائم لگا کے میں امامہ کس لیے باندھ رہا ہوں, اور وہ بھی پتہ ہے کہ میں امامہ باندھ کے گھر ہی میں باندھ رہا ہوں اور نماز پڑھ کے پھر اتار کے رکھ دوں گا. ٹھیک ہے, تو یہ کس لیے, یہ سنت کے اوپر عمل کرنے کے لیے ہی ہے. تو نیت کا معنی دل کے ارادے کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, زبان سے کہہ لینا یہ بہتر ہے, زبان سے کہہ لینا یہ بہتر ہے کہ اس میں ایک طریقے سے ایک یاد دہانی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ لازم و ضروری نہیں ہے. نیت اصل میں دل کے ارادے کا نام ہے. اگلی چیز یہ کیا فرما رہے ہیں, تحریمت, اور اسی طریقے سے تکبیر تحریمہ جو ہے, ٹھیک ہے, تکبیر تحریمہ بلا فصل, بلا فاصلن, ٹھیک ہے, تحریمت بلا فاصلن, بغیر کسی فصل کے, بغیر کسی فصل کے یعنی بغیر کسی گیپ کے, تو گیپ کے. ٹھیک ہے, بیچ میں کوئی گیپ نہیں لینا. نیت کری, نیت کرنے کے فوراً بعد تکبیر تحریمہ. ٹھیک ہے, آگے کیا فرمایا, وا ایتانو والاتیانو والاتیانو بالتحریمتی قائما قبلا ہنائہ للرکوع, اور اسی طریقے سے بجا لانا یا ادا کرنا. ایتان کا معنی ہوتا ہے لے کر آنا. ٹھیک ہے, ادا کرنا تکبیر تحریمہ کو کھڑے کھڑے, جو بندہ کھڑے ہونے پر قادر ہے, جو بندہ کھڑے ہونے پر قادر ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر لازم کیا ہے, ادا کرنا تحریمہ کا, تکبیر تحریمہ کا, قائما کھڑے کھڑے. ٹھیک ہے, قبل انحنائہ للرکوع, قبل اس کے کہ وہ رکوع کے لیے جھکے, قبل اس کے کہ وہ رکوع کے لیے جھکے. ٹھیک ہے, تو کھڑے ہو, سیدھے کھڑے ہو کے تکبیر تحریمہ کہنا یہ بھی شرط ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی کیا ہے, یہ بھی شرط ہے. آگے کیا ہے, وعدم تاخیر النیت عن التحریمۃ, اسی طریقے سے مؤخر نہ کرنا. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے مؤخر نہ کرنا. ٹھیک ہے, نہ کرنا مؤخر, عدم التاخیری. ٹھیک ہے, مؤخر نہ کرنا, مؤخر نیت کا عن التحریمۃ, تکبیر تحریمہ سے. یعنی یہی جو میں نے ابھی آپ کو بتایا نا کہ آپ نے نیت کری, نیت کرنے کے فوراً بعد جو ہے تکبیر تحریمہ کہہ لیں, تکبیر تحریمہ کہہ لیں. آگے کیا فرماتے ہیں, والنطق, والنطق ہے, والنطق بالتحریمۃ, نطق بالتحریمۃ, بولنا. نطق کا معنی کیا ہوتا ہے, بولنا, نطق. ٹھیک ہے, اور بولنا تکبیر تحریمہ کا, تکبیر تحریمہ کا بحیث, اس حیثیت کے ساتھ, بحیث اس حیثیت کے ساتھ, یعنی اس طریقے سے کہ یسمع نفسہ, یسمع نفسہ علی الاصح, علی الاصح. اب اس کو ہٹا دیں پھر سے. ٹھیک ہے, جب علی الاصح وغیرہ آئے تو اس کو ہٹا دیا کریں, اس کا ترجمہ کریں. ٹھیک ہے, والنطق بالتحریمۃ, اور بولنا, اور بولنا تکبیر تحریمہ کا, تحریمہ کا. ٹھیک ہے, بحیث اس طریقے سے کہ یسمع نفسہ, کہ وہ سن لے اپنے آپ کو, سن لے اپنے آپ کو. یعنی کہ بس آپ نے ایک دم اتنی ہلکی آواز میں اللہ اکبر کہا کہ آپ کے خود کے کان نہیں سن پا رہے. اپنے آپ کو سن لے کا مطلب کیا ہے, آپ کم سے کم آپ کے کان خود سن لیں, کم سے کم آپ کے کان جو ہیں وہ خود سن لیں. یہ بھی شرط ہے. بعض اوقات لوگ جو ہیں جو اکیلے نماز پڑھتے ہیں وہ پوری نماز اتنی ہلکی آواز میں پڑھتے ہیں, اتنی دھیرے پڑھتے ہیں کہ وہ خود نہیں سن پاتے. ٹھیک ہے, یہ بھی بہت بڑی کیا نام ہے, ایک غلطی ہے جو ایک بہت بڑی تعداد ہمارے یہاں کرتی ہے. ٹھیک ہے, اور یاد رکھیے یہ یہاں پر انہوں نے تکبیر تحریمہ کہا ہے, یہ تکبیر تحریمہ ہی نہیں بلکہ ہر اس چیز کے لیے ضروری ہے, وہ ہے کہ جو نماز کے اندر رکن بھی ہے. ٹھیک ہے, تو جب آپ نے اللہ اکبر کہا تکبیر تحریمہ, وہ اتنی آواز سے کہیں گے کہ آپ کے کان سن لیں. ٹھیک ہے, کم سے کم آپ کے کان سن لیں. اسی طریقے سے پھر آپ جب آپ نے جو ہے ثنا پڑھی, اس کے بعد اگر آپ کیا نام ہے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد جو ہے پھر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی, ضم سورہ پڑھی, اسی طریقے سے اتحیات ہو گئی. ٹھیک ہے, تو یہ تمام کی تمام چیزوں کا اتنی آواز سے پڑھنا یہ لازم و ضروری ہے کہ آپ کے کان سن لیں. ٹھیک ہے, اگر آپ بس اپنی منہ میں ہی اپنے دل میں ہی بد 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 کر رہے ہیں, تب ایسی صورت میں نماز جو ہوگی وہ نہیں ہوگی, نماز جو ہوگی وہ نہیں ہوگی. آگے کیا فرماتے ہیں, وانیت المتابعتی. ٹھیک ہے, اور مطابت کی نیت کرنا. مطابت کا معنی کیا ہوتا ہے,
امام کے پیچھے جو کھڑے ہو جاتے ہیں نا مقتدی، مطابت کی میں امام کی مطابت کر رہا ہوں، اس کے پیچھے اس کی مطابت جو ہے اس کی نیت جو ہے یہ بھی ضروری ہے للمقتدی، مقتدی کے لیے. ٹھیک ہے. آگے کیا وتعین الفرضی، تعین الفرضی اسی طریقے سے فرض جو ہے اس کا تعین جو ہے یہ لازم اور ضروری ہے. جب آپ ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں آپ کے اوپر لازم اور ضروری ہے کہ آپ تعین کر کے کہیں کہ یہ 2 رکعت نماز سنت فجر کی ہے. ظہر کی پڑھ رہے ہیں لازم اور ضروری ہے کہ آپ تعین کریں، ٹھیک ہے، کہ یہ جو ہے ظہر کی 4 رکعت نماز پڑھ رہا ہوں. اور اسی طریقے سے واجب وتعین الواجبی، ٹھیک ہے. تو فرض اور واجب ان دونوں کا تعین جو ہے یہ ضروری ہے، ان دونوں کا تعین جو ہے ضروری ہے. تو جب آپ نیت کر رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز فجر کی فرض، ٹھیک ہے، فرض کہنے کی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے. یا اگر آپ نے فرض کہا بھی، ٹھیک ہے، نیت کرتا ہوں میں 4 رکعت نماز فرض عصر کی، تو اب یہاں پہ تعین جو ہے یہ ضروری ہے، وقت کے ساتھ آپ تعین کر رہے ہیں. یہ 4 رکعت نماز فرض ظہر کی ہیں، 3 رکعت نماز فرض عشاء کی ہیں، مغرب کی ہیں، ٹھیک ہے، اور 4 رکعت نماز فرض عشاء کی ہیں. 3 رکعت نماز وتر واجب جو ہے وہ عشاء کی ہیں، ٹھیک ہے. تو اب یہ یہاں پہ تعین لازم اور ضروری ہے، ٹھیک ہے، لازم اور ضروری ہے. جب آپ نیت کریں گے تعین ضروری ہے کہ آپ کون سے وقت کی فرض پڑھ رہے ہیں یا واجب پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. ولا یشترط التعین فی النفل، لیکن شرط نہیں ہے تعین کرنا نفل میں، لیکن شرط نہیں ہے تعین کرنا نفل میں. اور جب انہوں نے نفل کہا اور نفل کے مقابلے میں یہ فرض اور واجب آ گئے تو اس سے یہ پتہ چلا نفل کے اندر سنت بھی آ گئی، ٹھیک ہے، سنت بھی آ گئی اور سنت کی دونوں قسمیں بھی آ گئی، ٹھیک ہے، موقدہ غیر موقدہ، ٹھیک ہے، موقدہ بھی آ گئی اور جو غیر موقدہ ہیں وہ بھی آ گئی، ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جب آپ نے جو ہے سمجھیے کہ آپ 4 رکعت نماز سنت ظہر کی پڑھ رہے ہیں تو بس آپ یہ کہیں نیت کرتا ہوں 4 رکعت نماز، ٹھیک ہے، 4 رکعت. اگر سنت جوڑنا ہے سنت جوڑ لیں، نیت کرتا ہوں 4 رکعت نماز سنت. تو اگر آپ نے ظہر کی نہیں بھی بولا، ٹھیک ہے، تو نماز ہو جائے گی آپ کی. اسی طریقے سے نفل کا بھی ہے، ٹھیک ہے. جمعہ کے دن جیسے 4 پہلی پڑھی جاتی ہیں، پھر جمعہ کی 2 فرض ہو گئی، پھر اس کے بعد دوبارہ 4 سنت پڑھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے لیے ان کو متعین کرنا ضروری نہیں. نیت کرتا ہوں میں 4 رکعت نماز سنت، ٹھیک ہے، واسطے اللہ تعالیٰ کے عمرہ کاش کو واسطے ہو گیا ختم، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے جب آپ مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں، عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ جو سنتیں ہیں نوافل جو آپ پڑھ رہے ہیں اس صورت میں کیا ہے کہ آپ کو وقت کے ساتھ متعین کرنا لازم نہیں ہے. دیکھیں ہم یہ کیا کریں، شرط نہیں ہے. اگر کسی بندے نے کر دیا، اور عموماً ہم لوگوں کی عادت ہے، مطلب جو نیتیں ہم لوگوں کو سکھائی گئی ہیں ان میں یہی ہے کہ چاہے فرض پڑھو چاہے نفل پڑھو چاہے جو سنت پڑھو، ہم لوگ کو جو نیتیں سکھائی گئی ہیں ہندو پاک کے اندر یہی ہے کہ مطلب ہم وقت کا نام لیتے ہیں. نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز سنت فجر کی، ٹھیک ہے، یا جو ہے عصر کی یا مغرب کی جو بھی ہے. لیکن سنت اور نفل میں یہ وقت کا تعین جو ہے، ٹھیک ہے، یہ ضروری نہیں ہے. لیکن البتہ فرض اور واجب جو ہے ان میں ضروری ہے، ان میں ضروری ہے، ٹھیک ہے. تو اب یہ یہاں تک جو انہوں نے بیان کیا ہے یہ تمام کی تمام چیزیں شرائط ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں شرائط ہیں. شرائط کا معنی کیا ہے؟ یہ وہ تمام کی تمام چیزیں ہیں جن کا پایا جانا نماز شروع ہونے سے پہلے ضروری ہے، نماز شروع ہونے سے پہلے ضروری ہے. اگر ان میں سے ایک بھی چیز نہیں پائی گئی نماز شروع ہی نہیں ہوگی، نماز شروع ہی نہیں ہوگی. اور جیسا کہ میں نے آپ لوگ کو پہلے پڑھایا، ٹھیک ہے، کہ جو ہے شرط میں اور رکن میں کیا فرق ہے، کہاں چلا گیا، ٹھیک ہے. شرط میں کیا ہے، شرط ہمیشہ ایکسٹرنل ہوتے ہیں اور رکن ہمیشہ انٹرنل ہوتا ہے. شرط ہمیشہ ایکسٹرنل ہوتا ہے اور رکن جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ انٹرنل ہوتا ہے. تو اگر شرط نہیں پائی گئی تو یہ شروع ہی نہیں ہوگا، یہ جو ہے جو بھی عبادت ہے وہ شروع ہی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. شرط پائی گئی عبادت تو شروع ہو جائے گی، لیکن اب اگر ان میں سے رکن کوئی نہیں پایا گیا تو وہ عبادت خراب ہو جائے گی، فاسد ہو جائے گی. ٹھیک ہے، چلیں کوئی سوال ہو تو پوچھ لیں. حضرت السلام علیکم. حضرت جگہ کے تعلق سے ایک سوال تھا حضرت، جو ہم جگہ کا پاک ہونا بھی ضروری ہے نا حضرت. ہاں جی. تو اگر ہم قاعدے میں جب بیٹھتے ہیں تو ہمارے پیر لگتے ہیں تو
وہ جگہ بھی پاک ہونا ضروری ہوگا نا؟ وہ بھی پاک ہونی ضروری ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. پہلی بات تو دیکھیں یہ یہاں پر جو انہوں نے یہ کیا نا, یہ اب اس زمانے کے حساب سے آج کل مطلب ایسا تو کوئی ہوتا نہیں ہے کہ مطلب یہ جو مسائل بعض اوقات ہمارے یہاں پڑھائے جاتے ہیں نا, یہ تمام کے تمام چیزیں, تو اب یہ ایک دم ایکسٹریم کیسز میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پر آج کل کے زمانے میں ایسا تو ہے نہیں کچھ. ٹھیک ہے, ایسی کوئی جگہ ہی نہیں مطلب کہ ہمیں آپ کو جگہ ہی نہ ملے کہ جو پاک نہ ہو. حضرت نجاست غلیظہ اور نجاست خفیفہ کے بارے میں ہم آگے پڑھیں گے. حضرت اس کے ابھی تھوڑا اس کے بارے میں بتا دیں گے. بس ہم پڑھ چکے ہیں, آپ کہاں تھے؟ میں ایک دو ایبسنٹ تھا تھوڑے کلاسوں میں. اچھا, یہ ختم ہو گیا ہے, دوبارہ سے آپ یا تو ریکارڈنگ سنیے یا جو ہے مطلب وہ کریں. ٹھیک ہے, وہ نماز اس کے وضو اور غسل کے اندر آ چکا ہے وہ. جی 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 حضرت. اور تھوڑا اس میں حضرت ایک نجاست غلیظہ تو نجاست خفیفہ. حضرت ایک سوال تھا. جی جی حضرت جب ہم جگہ کے پاک ہونے کا حکم بیان کر رہے ہیں تو ہم ہر جگہ کو پاک مانیں گے جب تک کہ نجاست نہ ملے, یا پھر ہمیں پاک کرنا ثابت کرنا ہوگا اس کو؟ اچھا, تو اس میں دیکھیں مطلب پوری شریعت کے اندر یہی حکم ہے کہ ہر چیز پاک ہے. ٹھیک ہے, جب تک کہ جو ہے اس کے برخلاف ہمیں کوئی ثبوت نہ ملے. ٹھیک ہے, تو ہر چیز پاک ہے. جی. اسی وجہ سے علماء نے یہ لکھا کہ جیسے اگر کوئی غیر مسلم کوئی چیز کھانے کی بھی لا کے دے رہا ہے نا, ٹھیک ہے, تو ایسی صورت میں اس کو کھایا جائے. البتہ وہ ہم ابھی اس کے بارے میں بات نہیں کریں گے کہ مطلب مکروہ ہے اور وہ تمام چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم اسے پاک ہی قرار دیں گے. ٹھیک ہے, تو اسلام کے اندر مطلب کوئی بھی چیز ہے بائی ڈیفالٹ اسے پاک ہی سمجھا جائے گا. کھانے پینے کی چیزیں, ٹھیک ہے, کھانے پینے کی چیزیں یا مطلب نجاست وغیرہ جو کچھ بھی ہیں ان کو ہم پاک ہی سمجھیں گے, سوائے ایک چیز کے. ٹھیک ہے, یہ شاید میں آپ لوگوں کو پہلے بھی بتا چکا ہوں, سوائے ایک چیز کے کہ گوشت کا یہ ہے. ٹھیک ہے, کہ اس کا پاک ہونا یہ آپ کے اوپر اس کا لازم ہے آپ کے اوپر پتہ کرنا. اس کو آپ بائی ڈیفالٹ پاک لے کے نہیں چل سکتے. ٹھیک ہے, کوئی غیر مسلم آیا, ٹھیک ہے, اس نے آپ کو جو ہے لا کے, جیسے آپ لوگ بھی سبزی وغیرہ خریدنے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, سبزی خریدی آپ نے, یہ خریدا, انڈا خریدا, جو کچھ خریدا, مچھلی خریدی, تو وہاں پہ اب ہمیں وہاں پہ تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ پاک ہے نا پاک ہے, ٹھیک ہے, بائی ڈیفالٹ وہ پاکی مانا جائے گا. صرف گوشت کا حکم یہ ہے کہ اس کا حلال ہونا یہ پاک یہ ہمارے اوپر لازم و ضروری ہے. ٹھیک ہے, تو ہمارے یہاں آج کل یہ پایا جاتا ہے کہ جو ہے وہ آرام سے آرڈر کر دیا انہوں نے, زومیٹو سے سویگی سے آرڈر کر دیا, وہ آ گیا. بھلے ہی وہ دکان جو تھی وہ مسلمان کی تھی, لیکن لے کے آنے والا جو ہے وہ تو غیر مسلم ہے. ٹھیک ہے, تو گوشت کے بارے میں حکم اتنا سخت ہے کہ علماء نے یہ فرمایا کہ ذبح ہونے سے لے کر پلیٹ میں آنے تک, یعنی کھانے تک, گوشت کسی مسلمان کی نظروں سے اوجھل نہ ہو. گوشت کسی مسلمان کی نظروں سے اوجھل نہ ہو. ٹھیک ہے, یہ ہمارے اوپر لازم ہے. اگر ایک لمحے کے لیے بھی گوشت جو ہے وہ اوجھل ہو گیا, بھلے ہی مسلمان کا ہوٹل ہے, مسلمان ہی نے بنایا تھا, سب کچھ کیا تھا, ٹھیک ہے, لیکن ایک لمحے کے لیے بھی اگر اوجھل ہو گیا اور اس وقت جو ہے وہ غیر مسلموں کے پاس تھا اور ہمارے پاس کیا نام ہے مطلب کوئی مسلمان اسے نہیں دیکھ رہا تھا, تب ایسی صورت میں جو ہے اب اس کو نہیں کھایا جائے گا. ٹھیک ہے, اس میں بھی علماء کا اختلاف ہے, لیکن مطلب جس اوپینین کو میں فالو کر رہا ہوں بہاری شریعت کے اندر بھی یہی ہے. ٹھیک ہے, کہ جو ہے یہاں پر اب نہیں, تو اب یہ زومیٹو سے سویگی سے بڑے مزے میں آپ نے منگا لیا. ٹھیک ہے, اگر امید ہے کہ آپ لوگ جہاں سے منگائیں گے وہ مسلمانی ہوٹل ہے, ٹھیک ہے, لیکن اگر لانے والا وہ غیر مسلم ہے تو اب نہیں کھا سکتے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے بعض اوقات آپ ہوٹل وغیرہ میں جائیں, وہاں پر وہ کہتے ہیں مطلب ہے وہ ہوٹل غیر مسلموں کے, لیکن وہ سرٹیفکیٹ دکھا دیتے ہیں کہ دیکھیے ہمارے پاس حلال سرٹیفکیٹ ہے. ٹھیک ہے, ہمارے پاس حلال سرٹیفکیٹ ہے. تو یہ حلال سرٹیفکیٹ کی بھی کوئی ویلیو نہیں. ٹھیک ہے, حلال سرٹیفکیٹ وہ کیا پورا ٹائم بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں. میرے ایک دوست ہیں یہاں پر کے آر پورم میں, وہ بتاتے ہیں کہ مطلب غیر مسلم ہے وہ. ٹھیک ہے, تو وہ کیا کرتا ہے, صبح صبح ایک مسلمان کو بلا لیتا ہے, حافظ جی کو جو بھی ہیں, تو انہوں نے ایک دو مرغے ذبح کیے, اور ذبح کرنے کے بعد کہتا ہے حضرت اب آپ جائیے. ٹھیک ہے, اب دن بھر جو کاٹتا ہے وہ خود کاٹتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے یہ یہاں پر بنگلور میں مطلب ایک دو چیزیں اور ہیں کہ جیسے بعض کا لکھا تھا حلال کٹ, حلال نہیں لکھا, حلال کٹ. اس کا مطلب کیا ہے کہ کاٹا غیر مسلم نہیں ہے لیکن حلال طریقے سے کاٹا, مطلب جیسے ہمارے یہاں وہ 3 رگوں وغیرہ کا جو سلسلہ ہے. ٹھیک ہے, تو لوگ خاص کر مطلب یہ دیکھ کے کافی افسوس ہوتا ہے کہ مسلمان مطلب جن کے مطلب الحمدللہ ہم لوگ کے یہاں گوشت کھایا جاتا ہے, سب کچھ ہے نا, ہم اتنے مطلب
گوشت کے پیچھے مرتے ہیں کہ ذرا سا ہم جو ہے چھوڑ نہیں سکتے کسی ہوٹل میں، ٹھیک ہے. تو یہ بہت نازک مسئلہ ہے جس پہ ہر ایک کو غور کرنا چاہیے. زیادہ ہی وہ ہے خود جا کے پک اپ کر کے لے کر آ جائے، ٹھیک ہے، پر منگوائے نہیں کر، ٹھیک ہے. تو گوشت کے علاوہ باقی جو چیزیں ہیں بائی ڈیفالٹ وہ پاک ہیں اور ان کو پاک ہی کنسیڈر کیا جائے گا. جزاک اللہ. اور کوئی سوال؟ چلے، جن لوگوں نے فیس نہیں دی ہے برائے کرم فیس بھر دیں آپ لوگ. چلیں ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ آج کے سیشن کو یہیں کمپلیٹ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اس کی برکتوں سے دنیا اور آخرت میں عزت وقار، کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، ذلت و رسوائیوں سے بچائے، ایمان و عافیت کے ساتھ شہادت والی موت نصیب عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو باعمل عالم دین بننے کی توفیق عطا فرمائے. احیاء اکیڈمی میں پڑھنے والے پڑھانے والوں کے علم و عمل میں خوب خوب برکت عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے اسے صدقہ جاریہ فرمائے. آج بڑی 11ویں شریف ہے حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اس سے مبارک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ حضور سیدنا غوث اعظم کے فیضان سے ہم سب کو متمتع فرمائے، ان کا فیض ہم تک پہنچائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے ہر مسلمان کی نیک جائز دعاؤں کو قبول فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے. بالخصوص اللہ تبارک و تعالیٰ میری امی کی کامل مکمل مغفرت فرمائے، کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرمائے. رحمت الرحمن کے پھولوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قبر کو بھر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ابدی دائمی خوشیاں نصیب عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.